अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। हिना साहबा कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। जी, ये जो हम बात कर रहे थे, बताएं क्या तशवीश है एक्टर्स को इस सिलसिले में, और क्या हमारी प्रोडक्शन कम हो जाएगी? सीरियस इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे जो पहले हम पास में देख भी चुके हैं, फिर से क्या होंगे? बिल्कुल बिल्कुल नादिया, अगर आपको याद होगा कि जब हमारे यहाँ टर्किश कंटेंट आ रहा था, इंडियन कंटेंट आ रहा था, तो उसकी वजह से देखिए ये एक बिजनेस है, ठीक है ना, क्रिएटिव इकोनॉमी इज अ बिजनेस। अब उसके ऊपर अगर आप एक ऐसी प्रोडक्ट लेकर आएंगे कि वो चैनल को सस्ती पड़ रही है, वो उससे बहुत ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं, तो फिर आप ऑलरेडी एक जो कहते हैं चीज़ चली हुई है, बिकी हुई है, उसको वो दोबारा दिखा रहे हैं, डब करके दिखा रहे हैं, उसमें उनकी कोई इतनी कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है, तो उसमें आपका अपना लोकल ओरिजिनल कंटेंट जो है वो डैमेज होता है। अब सबसे हैरत की बात ये है कि 2013-14 में ये टैक्स लगा था फॉरेन कंटेंट के ऊपर, और ये बहुत खुशाइंद चीज़ थी क्योंकि आप अपने ओरिजिनल लोकल इंडिजिनस कंटेंट को सपोर्ट दे रहे थे। इसहाक डार साहब उस वक्त बल्कि फाइनेंस मिनिस्टर थे, ये उनके टाइम पर हुआ था। दूसरी चीज़ ये है कि आप अभी अगर देखें तो इतने सालों में पाकिस्तानी ड्रामा माशाल्लाह पूरी दुनिया में देखा जाता है, डब होकर भी देखा जाता है, सब टाइटलिंग होकर भी देखा जाता है, और लिटरली वियतनाम से लेकर आप साउथ अमेरिका तक देख लें तो आपको पाकिस्तानी ड्रामे की व्यूअरशिप मिलती है, जो लोग उर्दू बोलते भी नहीं हैं, समझते भी नहीं हैं, मगर वो रिलेट करते हैं हमारी कहानी। तो वही ना, नुकसान क्या होगा? अब ये टैक्स उठा दिया गया, इससे हमारी इंडस्ट्री को, हमारे आर्टिस्ट, हमारे टेक्नीशियंस को क्या नुकसान होगा? अब बात सारी है कि पिछले साल में आपको एक बात बड़ी पर्टिनेंट बताऊं कि एहसन इकबाल साहब ने अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट एक इनिशिएटिव लिया था कि पाकिस्तानी ड्रामा एक पोटेंशियल एक्सपोर्टेबल कमोडिटी है। तो मैं उस राउंड टेबल का हिस्सा थी, मैंने बल्कि ये बात की थी कि जी पोटेंशियल नहीं है, ये तो ऑलरेडी हो रहा है, एक जो कहते हैं ना अनस्ट्रक्चर्ड तरीके से हो रहा है, क्योंकि इंडस्ट्री को जो इंडस्ट्री की मराहत मिलनी चाहिए, जो इंडस्ट्री को एज एन इंडस्ट्री ट्रीट किया जाना चाहिए, हमारे ऊपर इंडस्ट्री के लॉज हों, लेबर लॉज हों, वो सारी चीज़ें हों, तो आप इसको एक्चुअली एक बेहतरीन एक्सपोर्ट की तरह आप प्रोड्यूस कर सकते हैं इस कंटेंट को। अब जहां पिछले साल एग्जैक्टली एक साल पहले ये बात हुई है, और आज हम देख रहे हैं कि हमारे मतलब एक तरफ फिल्म सिटी की अनाउंसमेंट भी हो गई, ये भी हो रहा है कि जी हमने अपने कंटेंट को प्रमोट करना है, लेकिन साथ ही एक नेगेटिव, मैं तो नहीं कह सकती, मगर एक कॉन्ट्रडिक्टरी पॉलिसी आ गई। लेकिन इना जी, इसमें एक व्यू पॉइंट ये भी तो है ना कि ओपन कंपटीशन होना चाहिए भाई, तो एक हमारी अगर इंडस्ट्री इतनी अच्छी है और पूरी दुनिया में देखे जा रहे हैं, तो ठीक है एक कंपटीशन का माहौल हो, जिसको जो देखना है वो देखे। It's not open competition. It's not open. It's not a fair competition. Yes, it's देखिए invasion. fair competition होता है बराबरी के साथ, ठीक है ना। यहाँ पर आप एक बनी हुई चली हुई चीज जो कि ऑलरेडी अपना मुनाफा कमा चुकी है, वो सस्ते दामों आपका चैनल खरीदता है या प्रोड्यूसर लेता है और उसको सबटाइटल करके अडॉप्ट करके चला देता है। Easy. आप ओरिजिनल चीज के हमेशा पैसे ज्यादा देंगे, लेकिन उसमें व्यूज अगर नहीं आएंगे तो खुद ही डाइट डाउन हो नहीं, जाएगा। व्यूज आते हैं ना ज़ुहैब, अच्छा, रेटिंग views आती भी आते है, हैं, अच्छा। बात व्यूज की भी नहीं, Views रेटिंग भी की आते है, हैं, rating भी व्यूज आती नहीं है। आएंगे, रेटिंग नहीं। तो रेटिंग तो लोगों से ही आती है ना जी, लोग देखते हैं, पसंद करते हैं वो कंटेंट। लोग तो बहुत कुछ देखना चाहते हैं। हम इस दुनिया में रहते हैं ना, बहुत सारा कंटेंट हम सोशल मीडिया पर भी देखते हैं, मैं ना देखना चाहूँ, आप ना देखना चाहें, नादिया आप ना देखना चाहे, लेकिन दुनिया तो देख रही है, हर तरह का कंटेंट देखती है और हर तरह का कंटेंट बिक जाता है। तो प्रॉब्लम ये है कि देखिए एक बड़ी सिंपल सी बात है, आप किसी भी इंडस्ट्री को ले लें, दुनिया के किसी भी मुल्क में, आप एक घर के सरबराह हैं, आप अपने घर के जो हैं मामलात, उनको आप तरजीह देते हैं, आप अपने घर की अपनी फैमिली को सपोर्ट पहले देते हैं, आप ये नहीं करते कि बाहर से लाकर लोगों को रखिए कि भाई इनकी मुझे कॉस्ट कम पड़ रही है। जी, उन पे तो टैरिफ लगना चाहिए, उन पे टैरिफ लगना चाहिए। अच्छा मुझे ये बताएं है ना, अगेन इसके नुकसानात क्या होंगे? इंडस्ट्री, आर्टिस्ट और टेक्निकल स्टाफ को इसका नुकसान क्या होगा? चैनल को शायद फायदा हुआ, प्लीज बताएं जरा लोगों को। आप खुद सोचिए कि आप एक बनी हुई चीज को जब लेकर आते हैं और सिर्फ उसकी डबिंग कॉस्ट आपके पास आती है, सबटाइटलिंग कॉस्ट आती है, तो आपका पूरा जो एक सिलसिला है पूरी इंडस्ट्री का, आपके एक्टर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, राइटर्स हैं, आपका टेक्निकल स्टाफ है, आपके एडिटर्स हैं, पोस्ट प्रोडक्शन के लोग हैं, प्री प्रोडक्शन के लोग हैं, सेट डिज़ाइनर्स हैं, वेंडर्स हैं, खाना आता है, जनरेटर्स आते हैं, इक्विपमेंट आती है। ये इतनी बड़ी इंडस्ट्री जो है,
جب ان کے پاس کام نہیں ہوگا کیونکہ آپ بنا بنائے پکی پکائی روٹیاں بیچ رہے ہیں اور خود آپ اپنے تندور میں کچھ بنا نہیں رہے ہیں, تو آپ کی انڈسٹری اس وقت بڑھ رہی ہے, وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی. یہ کنسرن اتنا سیریس ہے کہ ایکٹرز کلیکٹیو آف پاکستان وچ از ایکٹ, یونائٹڈ پروڈیوسر ایسوسی ایشن اور ڈائریکٹرز گلڈ آف پاکستان, تینوں نے یونانیمسلی ایک پریس ریلیز کی ہے جو میں نے بھی اپنے سوشل میڈیا پہ شیئر کی ہے. اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اگر گورنمنٹ کوئی ایسے اسٹیپس لینا چاہتی ہے تو سب سے پہلے آپ اسٹیک ہولڈر سے بات کرتے ہیں. لیکن ایک چیز اور ہے, دیکھیں اس میں نا جی آپ نے لوپ میں ان کو لیا کہ جو جس کو ایئر کر رہے ہیں, یعنی جو میڈیا ہاؤسز ہیں, آخر ان کی بھی تو ذمہ داری ہے نا کوئی. اور ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ میڈیا ہاؤسز کے اونرز ایکٹرز کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہوتے ہیں, پاکستان کی بات کر رہے ہوتے ہیں, پاکستانی پروڈکٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں. اس معاملے پر آ کے وہ بالکل آپ کے ساتھ یعنی ایک پیج پر نہیں ہے, تو شاید فائدہ ہو جائے نا, ہمارا فائدہ ہے تو بس ٹھیک ہے, جو بھی کریں ہمارے ایکٹرز. بات وہی آ جاتی ہے نا, میں نے آپ سے کہا نا اٹس دا بزنس آف کریٹو کانٹینٹ. تو جہاں پر ان کو اگر شاید یہ لگ رہا ہوگا کہ بھئی ہمیں سستے میں چیز مل جائے گی اور ہمارے پاس منافع زیادہ ہوگا, وہ اس پرسپیکٹو سے دیکھیں گے. لیکن جو کانٹینٹ پروڈیوسر ہوتا ہے نا, جو اس کے کریٹو لیول پر بات کر رہا ہوتا ہے, وہ کسی اور طرح سوچ رہا ہوتا ہے. تو آئی تھنک میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سارے جو چینلز ہیں وہ ہمارے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں, مگر میرا خیال ہے کہ وہ اپنا مانیٹری فائدہ ضرور اس میں دیکھ رہے ہیں کہ ہم کانٹینٹ لے آئیں گے, ہمیں اس کے اوپر ایڈوانس ٹیکس نہیں دینا پڑے گا. لیکن گورنمنٹ کو یہاں پر ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے. بار بار جو بات میں کہتی ہوں کہ انڈسٹری کو انڈسٹری سمجھیں, اس کو ریگولرائز کریں. جو لاز, اور وی آر لا ابائڈنگ سٹیزنس, ہم میڈیا انڈسٹری کے لوگ سب سے بڑے ٹیکس پیئرز ہیں, ڈائریکٹ ٹیکس پیئرز ہیں. بالکل. مگر ہمیں وہ جو سپورٹ ہمارا چاہیے, آپ دیکھیں ہم انڈیا سے بات نہیں کمپیئر کرتے ہیں. انہوں نے وہاں پر اپنی فلم پالیسیز بنائی, اپنی ٹیلی ویژن کے لیے پالیسیز بنائی, انہوں نے وہاں پر ٹیکس بریکس دی ہیں. اگر کوئی ایسی فلم ہے جو کہ مسالہ فلم نہیں ہے, فارمولا فلم نہیں ہے, جس کو وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ تو ویورشپ لے کر آئے گی, تو جو ان کی پیرلل سنیما تھا یا جو ان کا سیریس سنیما تھا, اس کو انہوں نے ٹیکس بریکس بھی دی ہیں. سنیماز کو ٹیکس بریکس ملی ہیں. تو ہمیں وہ چیزیں, ہمیں بھی فائدہ دیکھنا چاہیے. اچھا اب یہ ٹیکس تو ہٹ گیا ہے نا, اب کرنا کیا ہے, بات یہ بتائیں, ایکشن کیا ہوگا, کرنا کیا ہے, اب یہ بتائیں, یہ اگر یہ پاس بھی ہوا ہے تو یہ ریورس ہونا چاہیے, کیا کریں؟ پلان آف ایکشن ہمارا یہی ہے کہ جو ہم نے پریس ریلیز میں یو پی اے نے, ایکٹ نے اور ڈائریکٹرز گلڈ نے جو بات کی ہے وہ یہی ہے کہ گورنمنٹ نیڈس ٹو پاز, کہتے ہیں نا ذرا سانس لے لیں اس کے اوپر ذرا تھوڑی دیر کے لیے, اسٹیک ہولڈرز کو سے مشاورت کریں, جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اس کا میٹنگز کریں, اور اگر آپ ایک اکنامک پالیسی بھی بناتے ہیں تو آپ اسیسمنٹ کریں کہ 2013-14 کے بعد آپ دیکھیں آپ کی انڈسٹری کہاں آئی ہے. بالکل. بس نا مشورہ میرا یہ ہے کہ بس ڈی چوک مت جائیے گا احتجاج کرنے. ہم نیپا چرنگی پہ کھڑے ہو جائیں گے, کوئی بات نہیں, ہم کہیں بھی کھڑے ہو جائیں گے, آرٹسٹ ہیں, کہیں بھی آ جائیں گے. احتجاج اس لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ جب وہ کہتے ہیں نا کہ بچہ جب روتا ہے تو ماں کو احساس ہوتا ہے کہ اس کو بھوک لگی ہے.